प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर में सब ने रोज़ा रखा हुआ था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने भी रोज़ा रखा था और उनके दोनों बेटे यानी हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो अभी छोटे थे, उन्होंने भी रोज़ा रखा था। मगरिब का वक़्त करीब था, अफ्तार का वक़्त होने वाला था और सब के सब जाए नमाज बिछा कर रो रो कर दवा मांग रहे थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दवा ख़त्म करके 4 रोटियाँ तैयार की, क्योंकि उनके घर में इससे ज़्यादा आटा नहीं था। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 4 रोटियाँ लेकर आई तो पहली रोटी अपने शोहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रखी, दूसरी रोटी अपने बेटे हज़रत हसन के सामने और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी और खुद सिर्फ आधी रोटी खाई, जबकि बाकी आधी रोटी अपने दुपट्टे में बांध ली। ये देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हैरत से पूछा, ए फ़ातिमा, क्या तुम्हें भूख नहीं लगी? तुम्हारे पास एक ही रोटी थी, इसमें से भी आधी रोटी तुमने अपने दुपट्टे में क्यों बांध ली? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तार में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसी होगी जिसका बाप भूखा हो। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तखत हुई। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दरवाजे पर खड़ी हुई। ये देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, तुम दरवाजे पर कैसे? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर ले चले। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंखों में आंसू थे। उन्होंने फरमाया, जब अफ्तार के वक़्त मैंने रोटी खाई तो मुझे आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाना नहीं खाया होगा, इसीलिए मैं आधी रोटी अपने दुपट्टे में बांध कर ले आई। ये सुनकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में भी आंसू आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरी बेटी फ़ातिमा, तुमने अच्छा किया कि मेरे लिए रोटी ले आई हो, वरना आज चौथी रात भी तुम्हारे बाबा इसी हालत में गुजार देते। फिर दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगे। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी ली। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से आपको रोटी खिलाऊंगी। फिर उन्होंने छोटे छोटे टुकड़े किए और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगे। सुबहान अल्लाह, क्या मोहब्बत थी बाप और बेटी के दरमियान। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जन्नती लिबास। एक दिन कुछ यहूदी औरतें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आईं और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, हमारी शादी है, अगर आप अपनी बेटी को हमारे घर भेजें तो हमें बहुत खुशी होगी और हमें फ़ख्र महसूस होगा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हमारी तकरीब में तशरीफ़ लाई है। लेकिन उन औरतों का असल मकसद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नीचा दिखाना था। उन्होंने बहुत कीमती और खूबसूरत लिबास तैयार किए थे, ताकि जब हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहाँ आएँ तो वो उनका मजाक उड़ाएं कि उनके पास पहनने के लिए अच्छा लिबास नहीं है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इरादों को जानते थे, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दावत कबूल कर ली और वादा किया कि वो अपनी बेटी को ज़रूर भेजेंगे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा करीब ही बैठी थी, ये गुफ्तगू सुन रही थी। जैसे ही अजान की आवाज़ आई, उन्होंने जाए नमाज बिछाई और नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई। नमाज के बाद उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, ए मेरे अल्लाह, ए मेरे प्यारे रब, मुझे किसी लिबास की ज़रूरत नहीं, मुझे किसी चीज़ का शौक़ नहीं, मैं जैसी हूँ खुश हूँ, लेकिन ये लोग मेरे बाबा को नीचा दिखाना चाहते हैं। ए मेरे रब्बुल आलमीन, अपनी रहमत से ऐसा करम फरमा कि मुझे शर्मिंदगी महसूस ना हो। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि उनकी बेटी क्या दवा मांग रही है और ये भी जानते थे कि ये औरतें किस नीयत से आई हैं, लेकिन फिर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे।
کیونکہ انہیں یقین تھا کہ ان کا رب ان کی بیٹی کو کبھی شرمندگی نہیں ہونے دے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا، اے جبرائیل، جنت میں جاؤ اور وہاں سے ایک لباس لے کر میرے محبوب کے گھر جاؤ اور ان کی بیٹی کو یہ لباس پہننے کے لیے دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے وہ پاکیزہ لباس لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے جنت سے ایک لباس بھیجا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کو بلایا اور فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، تمہارے لیے جنت سے لباس آیا ہے، اسے پہن کر تم یہودیوں کی دعوت میں جاؤ۔ پیارے دوستو، وہ یہودی عورتیں بہت شان و شوکت کے ساتھ شادی کر رہی تھی اور اپنے قیمتی لباس پہنے انتظار کر رہی تھی کہ حضرت فاطمہ آئیں اور ان کا مذاق اڑائیں۔ لیکن جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کی محفل میں تشریف لائیں تو ان کا لباس دیکھ کر سب حیران رہ گئی۔ وہ لباس اتنا حسین اور نورانی تھا کہ پوری محفل میں کسی کے پاس ایسا لباس نہیں تھا۔ یہودی عورتوں نے حیرت سے پوچھا، اے فاطمہ، تم نے یہ لباس کہاں سے لیا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے مسکرا کر فرمایا، میں نے یہ لباس اپنے بابا جان سے لیا ہے۔ یہودی عورتوں نے حیرت سے پوچھا، تمہارے بابا جان نے یہ اتنا حسین لباس کہاں سے لیا؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے مسکرا کر جواب دیا، میرے بابا جان کو یہ لباس جبرائیل علیہ السلام دے کر گئے ہیں۔ یہ سن کر وہ عورتیں بہت حیران ہو گئی۔ انہوں نے پوچھا، تو پھر جبرائیل علیہ السلام کو یہ لباس کس نے دیا؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ لباس اللہ تعالیٰ نے عطا کیا اور میرے رب نے اسے میرے لیے جنت سے بھیجا ہے۔ یہ سن کر وہ یہودی عورتیں حیرت میں ڈوب گئی اور دوڑ دوڑ کر حضرت فاطمہ الزہرا کے لباس کو چھونے لگی اور کہنے لگی، ایسا لباس تو دنیا میں کسی بازار میں سے نہیں ملتا۔ یہودیوں کی دلہن بھی حضرت فاطمہ کا لباس دیکھنے آئی اور جیسے ہی اس کی نظر پڑی وہ حیران کی حیران رہ گئی اور بولی، اتنا حسین لباس تو اس دنیا میں موجود ہی نہیں ہے۔ یہ منظر دیکھ کر ان یہودی عورتوں کے دلوں میں ایمان کی روشنی اتر گئی اور وہ فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لے آئیں۔ سب نے مل کر کلمہ طیبہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عظمت۔